अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आपको पाकिस्तान के रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल्स देखने को मिलेंगे जिनको अभी तक आपने नहीं देखा। तो ये ड्रामा ज़रूर देखिए। स्टार्ट करने से पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दीजिए। नंबर 10 पर है ड्रामा सीरियल पाकीज़ा। पाकीज़ा एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। शानदार ड्रामा पाकीज़ा इसी रिश्ते में आने वाली रुकावटों को ख़त्म करके रिश्ते को कायम रखने की कोशिश को उजागर किया गया है। इस ड्रामा सीरियल में आप एक ऐसी पेंटर को देखेंगे जिसे अपने काम के हवाले से बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी तो मिली है, पर घर के अंदर उसका शौहर उसके साथ बहुत बुरा सलूक करता है। वो हर वक्त उसे ये एहसास दिलाता है कि पाकीज़ा की अहमियत इसकी वजह से है, वरना वो कुछ नहीं है। सीरियल में मियाँ बीवी के दरमियान ज़हनी हम आहंगी की ज़रूरत, मोहब्बत और इज़्ज़त की अहमियत को बहुत खूबसूरती से पेश किया गया। ड्रामा सीरियल रक्से बिस्मिल। रक्से बिस्मिल एक ब्लॉकबस्टर रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामा सीरियल है। इस सीरियल में इमरान अशरफ ने सबके दिल जीत लिए हैं। इसमें मूसा का रोल एक ऐसे हीरो का है जो कि दिनों में सभी का फेवरेट बन गया। इमरान अशरफ की शानदार अदाकारी और जानदार डायलॉग्स ने ड्रामे को बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना दिया। ड्रामे के शुरू में जब आप देखेंगे मूसा चेहरे पर बल, आंखों में गुस्से के शौले और लहजे में सख्ती के साथ जीप में सवार होकर अपनी बहन के खुफिया निकाह के इन वक्त पर पहुंच जाता है तो बहन को घसीट कर घर लाकर रस्सी से बांध देता है। इस बात पर बहन उसे भी इश्क हो जाने और महबूब से बिछड़ने की बद्दुआ देती है। ये बद्दुआ मूसा की ज़िंदगी बदल कर रख देती है जब उसका सामना नकाबपोश ज़हरा से होता है। मूसा की ज़हरा खूबसूरत आंखों पर पड़ती पहली नज़र उसके लिए ज़िंदगी भर का रोग बन जाती है। ड्रामा सीरियल दीवानगी एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। ये एक इमोशनल लड़के की कहानी है जिसे एक सेंसिटिव लड़की से प्यार हो जाता है। ड्रामे की कहानी नगीन यानी हिबा बुखारी के गिर्द घूमती है जिसका ताल्लुक एक लोअर मिडिल क्लास ख़ानदान से है, और सुल्तान दुरानी यानी दानिश तैमूर एक अमीर लड़का है। वो पॉलिटिकल बैकग्राउंड रखता है। सुल्तान ने छोटी उम्र में अपने वालिदैन को खो दिया था। तब से वो अपनी दादी बीजान यानी इस्मत जैदी के साथ रहता था। नगीन अपनी बहन नुसरत यानी कि फ़ायज़ा गिलानी और अपनी माँ के साथ रहती है। नगीन प्राइवेट बस कंपनी में बस होस्टेस के तौर पर काम करती है। सुल्तान को उससे पहली नज़र में मोहब्बत हो जाती है। दूसरी तरफ सुल्तान की कज़िन नरमीन यानी कि ज़ोया नासिर सुल्तान से शादी करना चाहती है। ड्रामा सीरियल खानी एक बेस्ट रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। इसका प्रीमियर 2017 को जियो एंटरटेनमेंट पर हुआ था। ड्रामे को राइटर अस्मा नबील ने लिखा। इसमें फ़िरोज़ खान, मीर हादी और सना जावेद ने सनम अली खान का किरदार अदा किया। ड्रामे की कहानी का आगाज़ सनम खान यानी कि सना जावेद से होता है जिसे खानी कहा जाता है। खानी का ट्विन भाई सारिम सियासतदान के एक अमीर बिगड़े हुए बेटे के हाथों कत्ल हो ही जाता है। सारिम के कत्ल से परेशान खानी के अहले खाना हादी के खिलाफ अदालत में मुकदमा दायर करते हैं, पर उन्हें धमकियां मिलना शुरू हो जाती हैं और बहुत ही जिल्लत और हरासानी का सामना करना पड़ता है। ताहम खानी उस वक्त भी साबित कदम रहती है जब उसके वालिदैन इस सूरत हाल में डगमगाते हैं। वो जेल में हादी से मिलने जाती है, उसे खबरदार करती है कि वो उससे नहीं डरेगी। खानी को देखकर मीर हादी को उससे प्यार हो जाता है, लेकिन खानी का मकसद। ड्रामा सीरियल बिन रोए 2015 की एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग पाकिस्तानी सीरियल है। इसमें हुमायूं सईद, माहिरा खान, अरमीना राना खान, ज़ेबा बख्तियार, जावेद शेख और दीगर अदाकार हैं। बिन रोए फरहत इश्तियाक के असल नावल बिन रोए आंसू पर मबनी है। ड्रामे का आगाज़ सबा शफक यानी कि माहिरा खान और इर्तिज़ा यानी हुमायूं सईद के रिश्ते से होता है। सबा इर्तिज़ा से मोहब्बत करती है, लेकिन वो उसके साथ अपने बेस्ट फ्रेंड की तरह बिहेव करता है। फिर वो अमेरिका चला जाता है जहाँ वो समन यानी कि अरमीना खान से मिलता है और उससे मोहब्बत करता है। समन सबा की बड़ी बहन है। उसे बचपन में उसके चचा और खाला को दिया गया था। ये जान कर के उसकी एक बड़ी बहन है। सबा पहले तो बहुत खुश होती है, लेकिन उसकी खुशी जल्द ही गम में बदल जाती है जब उसे पता चलता है कि इर्तिज़ा और समन एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और शादी करने वाले हैं। फिर एक नए बदले की दास्तान शुरू होती है। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम। हम टीवी का ड्रामा बादशाह बेगम एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल था जिसे बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। ये ड्रामा तजस्सुस और सियासत से भरपूर है। ड्रामे की कहानी पीर शाह आलम यानी कि शहजाद नवाज और उसके 5 बच्चों के गिर्द घूमती है। शाहजेब यानी कि फरहान सईद और उसका छोटा भाई मुराद यानी अब्दुल हुसैन
پیراپور نامی ایک امیجنری ریاست میں ایک جج کے طور پر رہتے ہیں، جبکہ حکیم بھی یعنی کہ سمن انصاری اس ریاست میں بہت ہی زیادہ ایڈمنسٹریٹو رول کر رہی ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل کے کیریکٹرز کافی انفلوئنشل ہیں۔ ڈرامے سے آپ کو دیسی گیم آف تھرونز کی وائب آئے گی۔ ڈرامے میں زارا نور عباس، یاسر حسین، فرحان سعید، علی رحمان، کومل میر اور شہزاد نواز شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا کامیڈی پر مبنی ایک ملٹری ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ ایک ریکارڈ بریکنگ سٹوری ہے۔ اس کی کہانی 4 فرینڈز کے گرد گھومتی ہے۔ احد رضا میر، عثمان خالد بٹ، وہاج علی، احمد علی اکبر، علیزہ شاہ اور زارا نور عباس نے ڈرامے میں مرکزی کردار نبھایا ہے۔ ڈرامہ عہد وفا میں 4 دوست امید کے کرن لیے کالج میں جاتے ہیں، جہاں ان کی کچھ اچھی یادیں اور انہیں کچھ مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ان کی زندگی میں مختلف چیلنجز آتے ہیں، جہاں ان کی دوستی میں دراڑ پڑ جاتی ہے، تو پھر اپنی محبت اور لگن سے آگے جاتے ہیں۔ کچھ اپنے آباء و اجداد کے اثر و رسوخ سے عہدہ حاصل کرتے ہیں۔ آخر میں چاروں مل جاتے ہیں اور اچھے دوستوں کی طرح گلے شکوں کے بعد اپنے اپنے عہدے میں سچ اور حق کا کردار ادا کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل سنگ ماہ ہم ٹی وی کا فیمس ڈرامہ ہے۔ یہ ایک ریکارڈ بریکنگ سیریل ہے جو کہ پٹھانوں پر بنا ہے۔ اس میں عاطف اسلم، نعمان اجاز، کبرا خان، ہانیہ عامر اور زاویار نعمان مین رول میں ہیں۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد یہ سوچ آتی ہے کہ ہماری سوسائٹی میں رہنے والے لوگوں کو ایک ہی نظر سے دیکھنا چاہیے، ان سب کے ساتھ ایک ہی جیسا سلوک رکھنا چاہیے، وہ جس بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو۔ اگر غیر مسلم سے کوئی ایسا گناہ ہو جائے جو معافی کے قابل نہ ہو مگر پھر بھی اسے معاف کرے، شاید وہ آپ کے اس برتاؤ سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لے۔ اس ڈرامے میں غگ کرنا انتہائی فضول اور جاہلوں والا کام ہے، کیونکہ ہم زبردستی کسی کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کمزور اور بے بس بندے کی بے بسی کا فائدہ اٹھا کر تم اس کے ساتھ کچھ برا کرو اور اس کے بعد بھی اسے تنگ کرو، تو ایک نہ ایک دن وہ کمزور انسان بھی مضبوط ہو جاتا ہے کہ آپ کی بربادی اسی کی وجہ سے ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رانجھا کر دی ایک ریکارڈ بریکنگ لو سٹوری ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک خاکروب گھرانے کی ہے، مگر مختلف سوچ رکھنے والی ان کی لڑکی نور بانو کی ہے، جو اپنے خاندانی پیشے سے اکتائی ہوتی ہے اور اپنے لیے ایک منفرد زندگی کی خواہش کرتی ہے۔ نور بانو عرف نوری کا کردار اقرا عزیز نے ادا کیا تھا، تاہم اس ڈرامے میں ذہنی طور پر کمزور بھولا کا کردار عمران اشرف نے ادا کیا۔ ڈرامے کی سب سے خاص بات اس کی منفرد کہانی اور اداکاروں کی بہترین کارکردگی تھی۔ نوری کی ماں، نوری کا باپ غربت کی دلخراش تصویر پیش کرتے ہوئے نظر آئے، جن کی جھونپڑی کا کونا کونا غربت اور ان کی بے بسی کو ظاہر کر رہا ہے۔ اماں جنتے کو ایک غریب سچا ہمدرد دکھایا گیا، جس نے آخری دم تک نوری سے خونی رشتہ نہ ہوتے ہوئے بھی اپنا انسانیت کا رشتہ نبھایا اور بھولے کی اپنی دلہن سے محبت لاجواب رہی۔ ڈرامے میں آپ کو انسانیت بہت زیادہ نظر آئے گی، جو آخر تک شدت سے قائم رہتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ ڈرامہ انڈسٹری کے سابقہ ریکارڈز توڑنے والا ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو ایک انوکھا ڈرامہ تھا، جسے خلیل الرحمن قمر جیسے ایک میچور رائٹر نے لکھا، ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا اور اسکرپٹ میں جان ڈال دی۔ حالانکہ ڈرامے میں صرف 3 ہی کیریکٹرز تھے، پر تینوں کی وجہ سے ڈرامے میں ایک الگ ہی جان تھی۔ یہ ایک ایسا ڈرامہ تھا جسے پاکستان کے مردوں نے بھی دیکھا۔ حالانکہ ڈراماز دیکھنا عموماً عورتوں کا مشغلہ سمجھا جاتا ہے، پر یہاں پر یہ ایک میل اورینٹڈ ڈرامہ تھا۔ اسی وجہ سے سب لوگوں نے اس ڈرامے کو بہت ہی زیادہ شوق سے دیکھا، یہاں تک کہ ایک آدمی نے اس ڈرامے پر کیس کر دیا تھا کہ اس ڈرامے کی آخری ایپیسوڈ سنیما گھروں میں کیوں دکھائی جا رہی ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل ایک شادی شدہ جوڑے کی کہانی ہے جو ایک ساتھ نہ چل سکے۔ بیوی کے لالچ اور بے وفائی کے باعث مرکزی کردار کی موت نے پاکستانی عوام کو وہ صدمہ دیا کہ اب وہ ہر بات پر دانش کی موت کو ضرور ڈسکس کرتے ہیں۔ دانش کی موت کا سوگ کافی عرصے تک پاکستان میں موجود رہا۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا، ایک ٹی وی چینل نے تو دانش کی موت کی خبر بریکنگ نیوز کے طور پر چلائی تھی۔ یہ ڈرامہ سیریل ایک ڈرامہ نہیں بلکہ ایک وائب بن چکا تھا۔ آپ نے بھی شاید یہ ڈرامہ دیکھا ہو، اگر نہیں دیکھا تو اب ضرور دیکھے گا اور کامنٹس میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔